अस्सलाम वालेकुम सामईन व नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप ठीक होंगे। क़ससल कुरान सीरीज़ का तीसरा हिस्सा हाज़िर खिदमत है। इस सीरीज़ का पहला और दूसरा हिस्सा आपको आई बटन में मिल जाएगा। जी तो सामईन, आज का किस्सा है कौम तुब्बा का। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरत काफ की आयत 12, 13, 14 में 8 कौमों का जिक्र किया जिन्होंने अपने रसूल को झुटलाया। उनमें से एक कौम तुब्बा है। काफ की आयत नंबर 14, इसमें एका वालों ने और तुब्बा की कौम ने पैगंबरों को झुटलाया, उनकी तकज़ीब की, बस मेरा वादा है अज़ाब उन पर सादिक आ गया। तो मालूम हुआ कौम तुब्बा की तरफ कोई डर सुनाने वाला आया है और उन्होंने इसकी तकज़ीब की और तबाह हुए। इसकी ज़्यादा वजाहत नहीं मिली और ना ही इस बात की वजाहत मिली कि उनकी तरफ कौन से रसूल को भेजा गया। तुब्बा किसी एक बंदे का नाम नहीं है, ये असल में टाइटल था। जैसे कदीम बाइबल के बादशाह को नमरूद कहते थे, मिस्र के हर बादशाह को एक दौर में फ़िरौन कहते थे, रोम के बादशाह को कैसर कहते थे, ईरान के हर बादशाह को एक दौर में कसरा कहा जाता था। इसी तरह हबशा अपने बादशाह को नजाशी कहते थे। बिल्कुल इसी तरह यमन के बादशाह को 115 कब्ल मसीह से 300 कब्ल मसीह तक तुब्बा कहते थे। 70 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनके नाम के साथ तुब्बा लगता था। इन 70 तबाबिया में से मैं आपको जिस तुब्बा के बारे में बताने वाली हूँ उनका नाम हज़रत तुब्बा अस्सादुल कामिल हमयरी है। आप रहमतुल्लाह अलैहि बादशाह थे और अपने नाम के साथ टाइटल तुब्बा लगाते थे। जिस तरह फ़िरौन बहुत से हैं, इसी तरह तुब्बा भी बहुत से हैं, लेकिन मशहूर वही हुआ जिसने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की। इन बादशाहों को तुब्बा क्यों कहा जाता था? इन बादशाहों को तुब्बा इसलिए कहा जाता था क्योंकि तुब्बा के मानी होते हैं बहुत ज़्यादा पीछा करने वाला, पैरवी करने वाला। ये बादशाहों का ताक़ुब करते थे और ममालिक पर कब्ज़ा करते थे। इनको तुब्बा कहने की एक वजह ये भी है कि बादशाह तख्त नशीनी के वक्त हल्फिया बयान देता था कि वो हमेशा कवानीन सबा की अताअत करेगा, और ये कौम सबा और कौम तुब्बा एक ही कौम के दो नाम हैं। तो कौम तुब्बा एक ही कौम है। पहले कौम सबा कहलवाते थे और फिर कौम तुब्बा कहलवाने लगे। मुझे एक वजह यह भी मिली कि इनके आबाओ अजदाद में एक तुब्बा नामी बड़ा शख्स गुजरा, तो उन्होंने इक़्तिदार संभालने के बाद अपने नाम के साथ तुब्बा लिखना शुरू कर दिया, क्योंकि इसका मानी बादशाह भी होता है। लिहाजा जद्द आला की याद और नाम दोनों ज़िंदा रहे। आज का मौजू सहाबे तुब्बा भी हैं। बादशाह तुब्बा और असहाबे तुब्बा और इनका मक्का मदीना में आना और इनका इस्लाम लाना और इनका ज़िक्र इसलिए साथ में रखा कि वो साथी इस काबिल हैं कि इनका भी जिक्र किया जाए। तो सामईन, यमन के मशरकी इलाके पर कबीला सबा की हुकूमत थी। इस कौम की एक शाख मगरबी इलाके में हुकूमत करती थी। रोमियों ने एक ऐसा सियासी वायरस छोड़ा कि कौम सबा की तजारत को बैठा दिया। इनकी इकोनॉमी बैठ गई तो तुब्बा की इकोनॉमी खड़ी हो गई। ये तजारत, दौलत, कुव्वत में बुलंदियों को छूने लगे। पहले मैं आपको बताती हूँ जिससे इशारा मिलता है कि आप नबी थे या नहीं। अल्लामा इब्न कसीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने एक रवायत लिखी है कि इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं खुद नहीं जानता कि तुब्बा नबी था कि नहीं। फिर वही आ गई तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा बयान दिया। उन्होंने फरमाया, तुब्बा को गाली ना दो, वो मुसलमान था। नबी फिर भी नहीं कहा, और ये कि वो नबी थे भी नहीं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का कहना है कि तुब्बा एक साले आदमी था। इनका ये लफ्ज़ वाज़ह करता है कि वो साले आदमी था, यानी अब नबी के बारे में ये कहना कि वो साले था अजीब सी बात है, क्योंकि नबी के बारे में तो गुनाह सोचा भी नहीं जा सकता। तुब्बा का ये वाक़या कि वो काबा गिराने की नीयत कर चुके थे, ये तो आप सबको पता है, बहुत मशहूर बात है। तो याद रखिए, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ख़ातमुन नबिय्यीन तक कोई नबी ऐसा नहीं हुआ जिसने काबा का एहतराम ना किया हो। तो ये मेरी दलील है कि ये नबी नहीं है। अगर ये नबी होते तो ये काबा गिराने का इरादा ना करते। और एक बात ये कि तुब्बा किंग का टाइटल साथ लेकर चलते थे, जबकि नबी ऐसे कोई भी ऐसा नबी नहीं है
کہ جو اپنے ساتھ اپنے نام کے ساتھ کوئی لقب لگانا پسند کرے، وہ ایسا کرنا پسند نہیں کرتے تھے۔ تھوڑی سی تحقیق کے بعد حضرت طبا کے بارے میں یہ بات معلوم ہو گئی کہ آپ نبی نہیں ہیں۔ جی تو سامعین، ان کے والد کا نام مالکی کرب ہے اور والدہ ماجدہ کا نام الفارعہ ہے۔ سبا کے 2 بیٹے تھے، کہلان اور حمیر، یہ حمیر کی اولاد میں سے ہیں۔ طبا کی پیدائش کا علاقہ حمیر ہی ہے اور مگر پرورش ہمدان کے علاقے الحالوم میں ہوئی۔ یمن میں 70 تبابعہ گزرے ہیں۔ یہ تبابعہ طبا کی جمع ہے۔ ان میں سے ایک حضرت طبا اوسط اسد الکامل حمجری ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور سے پہلے ایمان لانے والے۔ انہوں نے 326 سال حکومت کی۔ یہ 15 سال کے تھے تو پہلی جنگ لڑی، فاتح ہوئے، دھاک بیٹھ گئی، ٹیلنٹ واضح ہو گیا، بچپن ہی سے ہونہار تھے، حساب کے ماہر، علم نجوم میں ماہر، جنگجو، بہادر۔ حکومت سنبھالتے ہی عدل کو مضبوطی سے پکڑ لیا، آپ تخت نشین ہو گئے۔ جس جگہ انصاف ہوتا ہے تو کوئی ملک اس کی برابری نہیں کر سکتا۔ طبا کے عدل کا واقعہ ایک آپ کو سناتی ہوں۔ ابھی حکومت کا سٹارٹ ہی لیا تھا کہ ایک عورت دمشق سے آئی، کہتی ہے کہ آپ یہاں کے بادشاہ ہیں، میرا ایک مینڈا تھا، میں نے اس کو پالا، وہاں میرے علاقے کا جو بڑا افسر ہے اس نے اسے ذبح کیا اور کھا گیا۔ طبا بولے، بی بی تم جاؤ، میری فوج تمہیں انصاف دلائے گی۔ طبا چاہتا تو عورت کو 10 یا 100 درہم دے کر نقصان پورا کر دیتا، لیکن یہ ظلم ہوتا، ظلم اس لیے کہ یہ انصاف نہ ہوتا۔ لہٰذا حاکم نے اس عورت کو انصاف دلانے کے لیے لاکھوں دیناروں کا خرچہ کر کے اپنی فوج بھیج دی اور وہاں اینٹ سے اینٹ بجا دی تاکہ عورت کو انصاف مل سکے۔ سامعین، آپ اپنے بچوں کو ہزاروں دے سکتے ہیں، دیتے بھی ہیں، مگر یاد رکھیں اگر اس نے 1 روپے کا بھی کسی کا نقصان کیا ہے تو سرزنش ضرور کرنا، ورنہ نقصان آپ خود ہی اٹھائیں گے۔ شاید یہ بات آپ کے دل کو لگے، کیونکہ محبت ضرور کرو مگر تربیت اس سے بھی زیادہ ضروری ہے، محبت سے بھی زیادہ ضروری ہے تربیت، کیونکہ محبت تو صرف تم ہی کرو گے جب تک زندہ رہو گے، اس کے بعد اس کی تذلیل شروع ہو جائے گی۔ شاید آپ میری یہ بات سمجھ لیں، تربیت اور چیز ہے، تربیت محبت کے منافی نہیں ہے، محبت کا اہم جزو ہے، بلکہ اولاد سے اصل محبت ہی ان کی اچھی تربیت ہے۔ لہٰذا لاکھوں دینار خرچ کر کے فوج بھیجی، اس عورت کا مینڈا واپس کروایا، انصاف دلایا، ایسے ہی پھر اس نے 326 سال حکومت چلائی۔ موجودہ عراق پر بھی طبا کا قبضہ ہوا۔ پھر تو جیسے ممالک خود اس کو اپنی طرف دعوت دینے لگے کہ آؤ اور ہمارے ملک میں حکومت کرو، کیونکہ مسلمان لوگ جس ملک میں بھی حکومت کرتے تھے انصاف سے کرتے تھے، اور انصاف ہی تھا جو دوسرے مذاہب کے لوگوں کو خوشحال کرتا تھا، کیونکہ مسلمان عدل قائم کرتا تھا۔ یمن ان کے دور میں پوری دنیا کی دولت سمٹ کر یمن میں آ گئی، انہوں نے تجارت کو اپنایا اور تجارت کو بڑھایا۔ یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ دنیا میں منڈی بنا لی جائے تاکہ آمدن بڑھے۔ یاد رکھیے ان کی آمدن بہت بڑھ گئی۔ یہ لوگ زراعت کے علاوہ تجارت بھی کرتے، دار چینی اور سندر کی لکڑی کی تجارتی منڈی یمن میں اتنی بڑی کہ ساری دولت یمن میں سمٹ آئی، ہر فرد غنی تھا۔ میں آپ کو ایک مثال دیتی ہوں، اتنے امیر ہو گئے تھے کہ اگر کوئی آدمی یمن سے 60-70 مائل دور بھی ہوتا تو اس کو سندل کی خوشبو آتی تھی، کیونکہ یمن کا ہر فرد اپنے گھر کے اندر چولہے میں سندل کی لکڑی ایندھن کے طور پر جلاتے تھے۔ یہ بہت مہنگی لکڑی تھی اور اس کی خوشبو بہت زیادہ ہوتی۔ یہ عدل کا نتیجہ ہی ہے جو آپ سن رہے ہیں۔ یاد رکھیے مسلمانوں کو وہی چیزیں نہیں کرنے دی جاتی جو ان کے نبی نے ان سے کہہ دیا ہے، اور اسی وجہ سے مسلمان ذلیل و خوار ہوتے ہیں، کیونکہ جب وہی چیزیں مسلمانوں کے دشمن اختیار کر لیتے ہیں تو وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ طبا بادشاہ زمین کے جس حصے کی طرف رخ کرتا فاتح ہی ٹھہرتا۔ طبا ذہین بادشاہ تھا اور جس علاقے کو بھی فتح کرتا وہاں کے ٹیلنٹڈ لوگوں کو اپنے دربار میں بلاتا۔ وہ کسی بھی شعبے کے ماہر ہوتے تو وہاں کا ٹیلنٹ کم از کم 10 بندے جن کے اندر کوئی بھی خوبی ہو، خواہ وہ دانشور ہوں، علم و ہنر کے ماہر ہوں
یا کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہوں ان کو اپنے ساتھ اپنی فوج میں شامل کر لیتا۔ یہ کسی بھی جگہ جاتے زبان اپنی ہی بولتے تھے۔ یہ زندہ دل قوم کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ اپنی زبان بولتی ہے۔ یہ لوگ ڈیم بنانے کے ماہر تھے۔ ان کا اپنا دریا کوئی نہیں تھا۔ یمن کا اپنا پرماننٹ کوئی دریا نہیں ہے۔ وہاں پانی کے ذخائر نظر آتے ہیں جو وہ مصنوعی بنائے گئے ہیں۔ یہ لوگ شروع ہی سے بارشوں کے پانی کو جمع کرتے تھے اور ڈیم بنا کر روک لیتے تھے۔ یوں کہہ لیں کہ یہ کچے ڈیم بنانے کے ماہر تھے۔ یہ عمارتیں بڑی اونچی بناتے تھے۔ یہ جو قوم تبا کے لوگ تھے یعنی یہ صحابہ تبا، ان میں دو قسمیں تھیں، ایک مومنین اور دوسرے وہ لوگ جو ایمان نہ لائے۔ تو یہ قوم تبا جو عمارات بنانے میں ان کا کوئی ثانی نہیں تھا، اس کے علاوہ یہ ہاتھی کے دانت کا بڑا استعمال کرتے تھے۔ دروازوں، کھڑکیوں اور گھریلو سامان میں ہاتھی کے دانتوں کا استعمال ہوتا تھا۔ عمرہ کے گھروں میں سونے چاندی کے برتن عام تھے۔ یہ قوم ترقی یافتہ تھی، لڑنے میں، پڑھنے میں اور پانی بند کرنے میں اتنے ترقی یافتہ تھے، بلکہ قرآن مجید میں اس بات کی دلیل سورۃ الدخان کی آیت نمبر 37 سے ملتی ہے، یعنی یہ مکہ کے مشرکین نہ تجارت میں، نہ زراعت میں، نہ طاقت میں، نہ عمارت بنانے میں کسی بھی طرح قوم تبا سے بہتر نہیں ہیں۔ وہ نبی کو جھٹلانے میں تباہ ہو گئے تو یہ کیا ہے؟ سامعین، کافرین مکہ اس ظلم میں مبتلا تھے کہ ہم بہتر قوم ہیں، تو مذکورہ بالا آیت میں یہی کہا گیا ہے کہ یہ کیسے بہتر ہوں گے۔ سب سے پہلے خانہ کعبہ کے اوپر غلاف تبا ہی نے چڑھایا تھا، جسے قصوہ کہتے ہیں۔ آج کل ہر سال ماہ ذوالحج میں یوم عرفہ کو کالے ریشم سے بنا کر سونے کے دھاگوں سے قرآنی آیات لکھ کر کعبے پر غلاف چڑھایا جاتا ہے۔ تبا کے بعد قبیلہ جرہم اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک آنے والے تمام سرکردہ لوگوں نے اپنی طاقت کے مطابق غلاف چڑھائے۔ جب طاقت نہ ہوتی تو نہ چڑھاتے۔ بیچ میں ایک تنظیم بنا دی گئی کہ جو لوگ اس تنظیم میں شامل تھے وہ تھوڑے تھوڑے پیسے ڈالا کرتے، پورا سال جمع کرتے تاکہ خانہ کعبہ کو قصوہ دے سکیں۔ اس کام میں عورتیں پیچھے نہیں ہیں۔ ہسٹری میں ایک دور ایسا آیا ہے کہ تنہا ایک عورت نے اپنے پیسوں سے غلاف کعبہ دیا، جن کا نام نوتیلا بنت خباب ہے۔ یہ زوجہ ہیں حضرت عبد المطلب کی اور والدہ ہیں حضرت عباس کی۔ تبا نے یمن کے بنے ہوئے کپڑے سے غلاف دیا۔ بعد میں وہاں ہی کا کپڑا کافی عرصہ دراز تک قصوہ کے لیے استعمال ہوتا رہا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سال میں 2 بار غلاف کعبہ دیتے، ایک 27ویں رمضان قباتی کپڑے کا اور دوسرا حج کے دنوں میں ریشم کے کپڑے کا دیتے تھے۔ تو حضرت علی کے دور میں غلاف کعبہ نہیں ہوا، آپ جنگوں میں ہی مصروف رہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب دور آیا تو 2 بار ہی غلاف دیتے تھے، پہلا رمضان میں دیتے تھے اور دوسرا محرم کو۔ مگر جب خلیفہ مامون الرشید آیا تو اس نے 3 بار شروع کر دیا۔ اب یہ جو غلاف ابھی دیا جاتا ہے سال میں 1 بار ذوالحج کے مہینے میں دیا۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا ہے کہ غلاف کعبہ کی ہسٹری کیا ہے۔ سب سے پہلا تبا حمیری رحمۃ اللہ علیہ نے غلاف کعبہ دیا، لیکن سوال یہ ہے کہ انہوں نے یہ غلاف کیوں دیا؟ آپ جانتے ہیں کہ کسی کو کوئی چیز دیتے ہیں تو اس کی کوئی نہ کوئی ریزن تو ہوتی ہے۔ انہوں نے کعبہ کے اوپر قصوہ کیوں چڑھایا؟ وہ تو مسلمان تھا ہی نہیں، وہ تو آتش پرست تھا۔ تو ہوا کچھ یوں کہ تبا اسد دنیا کے کئی علاقے فتح کر چکا تھا۔ اس کا طریقہ یہ تھا کہ بڑی فوج لے کر سفر کرتا، راہ میں آنے والے اس کی فوج کو دیکھ کر ہی ہتھیار پھینک دیتے، اطاعت قبول کر لیتے، کیونکہ جب آپ آرمی کی طاقت دوسرے کو دکھاتے ہیں تو اگلا لڑتا نہیں ہے بلکہ ہتھیار ڈال دیتا ہے۔ پرانے زمانے میں بھی فوج واضح کی جاتی تھی، لشکر دکھایا جاتا تھا تو مخالف پارٹی ڈر جاتی تھی۔ یہ طریقہ آج بھی نہیں بدلا، آج بھی فوج شو کروائی جاتی ہے۔ مگر تبا اسد کی ایک بات تھی کہ جو مشہور علاقہ آتا وہ وہاں رکتے تو وہاں کے صاحب علم و ہنر کو ضرور دربار میں بلاتے، کم از کم 10 افراد کو اپنی پارٹی میں شامل کر لیتے۔ پڑھے لکھے اور قابل آدمیوں کو ذہین بادشاہ ہمیشہ اپنے ساتھ رکھنا پسند کرتے ہیں۔ جو لوگ پڑھے لکھے لوگوں کو ساتھ نہیں رکھتے بلکہ خوش آمدیوں کو ساتھ رکھتے ہیں وہ خود بھی ذلیل ہوتے ہیں اور ملک کو بھی تباہ کرتے ہیں۔
तुब्बा अल-हमयरी अपनी फौज के साथ जिधर से गुजरता लोग इस्तकबाल को ज़रूर आते। ये इलामत होती थी कि हम मुकाबला नहीं कर सकते, बल्कि जगह दे देते हैं, आपने गुजरना है, गुजर जाएं। तुब्बा ये सफ़र करता हुआ जब मक्का पहुंचा तो कोई इसके इस्तकबाल के लिए ना आया। ये देखकर तुब्बा को बहुत गुस्सा आया कि इनकी ये जुर्रत ही मेरे इस्तकबाल को नहीं आए। वजह ढूंढो क्या है, क्योंकि अगर कोई आदमी आपको घास नहीं डाल रहा, आपकी इज्जत नहीं कर रहा, तो दो में से एक वजह ज़रूर हो सकती है कि या तो वो खुद आपसे बड़ा है या इसके दिमाग में आपका कोई ऐब पड़ा है। तुब्बा असद अल-हमयरी का वज़ीर अक्लमंद था। वज़ीर गया, जाके 2 आदमी अपने साथ ले आया। ये हुज़ैर बिन मुदर्रका की जमात में से थे। इनका इरादा था कि बादशाह को हमला पर उकसाया जाए। प्लानिंग करके आए थे कि बादशाह मक्का पर हमला करेगा तो अल्लाह का घर जब ये गिराने जाएगा, ये खुद भी मरेगा और हमारा भी रास्ता साफ हो जाएगा। ये चाहते थे कि काबा गिर जाए ताकि मुसलमानों का दीन इब्राहिमी ख़त्म हो जाए। उन्होंने बादशाह यमन से जाकर ये कहा कि बादशाह, यहाँ एक घर है जो बहुत कदीम है। ये कौम इस घर की ताज़ीम करते हैं। ये किसी को कुछ नहीं समझते। इस घर के अंदर मोती, जवाहरात, याकूत, सोना, चांदी, बेशुमार ख़जाना है। बादशाह ने आर्डर दिया कि घर को गिरा दिया जाए, जिसकी वजह से ये हमसे मिलने नहीं आए। इधर इसने नियत की कि घर को गिरा दिया जाए, उधर उसके जिस्म का निज़ाम उसी वक्त दरहम बरहम हो गया। उसके सांस और नब्ज़ की रफ्तार में फ़र्क आ गया। गोया उसको एक ऐसी बीमारी लगी जिसका कोई इलाज न था और बादशाह की फ़िक्र पड़ गई। ऐसी बीमारी के बाद आदमी तो मर जाता है, इलाज नहीं है। इस बीमारी को एंड स्टेज डिजीज़ भी कहा जाता है। तो आर्मी में मौजूद अत्तबा और हुक्मा ने इलाज शुरू कर दिया और आखिर में ये कहा कि हमारे बस की बात नहीं है, मसला कुछ और है। बादशाह बीमार हो गया। जो हमला करने वाला था, हमला रुक गया। ये बात हवा के दोष पे सफ़र करती हुई पहुंच गई उस दौर के मुसलमानों तक जो दीन इब्राहिमी को मानते थे और मूसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ा करते थे। शामूल इनका सरबराह था। उन्होंने आके वज़ीर से मुलाकात की और कहा कि मैं बादशाह से बात करना चाहता हूँ, मेरे पास इलाज है। बादशाह को वज़ीर ने इतला दी। बुलाया गया। ये यहूदी आलम थे। बादशाह के पास बैठ कर कहने लगे कि आपकी बीमारी की वजह मैं बताता हूँ। अल्लाह का घर जिसको इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया, आपने इस घर को गिराने की नीयत की है, तो इलाज सिर्फ यही है कि आप इसकी ताज़ीम का इरादा कर लें। आप बच जाएंगे, वरना आप मर जाएंगे। ये घर बादशाह सलामत बड़ा मुतबर्रक है। इसको इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने बनाया। इसने फिर पूरी हिस्ट्री तुब्बा को बताई और कहा फ़ौरन तौबा करो, तभी बचोगे, वरना मौत सामने खड़ी है। तुब्बा ने तौबा की और ताज़ीम का इरादा किया तो अल्लाह ताला ने उसे शिफा दे दी, क्योंकि हर बीमारी उसी के हुक्म से काम करती है। तुब्बा असद अल-हमयरी ने फ़ौरन जंग का हुक्म वापस ले लिया और ऐलान किया कि हम 6 दिन इस जगह क़याम करेंगे और रोज़ाना 1000 ऊँट ज़िबा किए जाएंगे और यहाँ के रहने वाले जितने भी लोग हैं, ख़ास तौर पर जो खुद्दाम हैं, ख़ुसूसी तौर पर इनकी ज़ियाफ़त की जाए, शहद साथ रखा जाए। तुब्बा असद अल-हमयरी रहमतुल्लाह अलैह ने सबसे पहले ग़िलाफ़ दिया। अब यानी सवाल ये पैदा होता है कि ग़िलाफ़ क्यों दिया। यहाँ तुब्बा रात के वक़्त जब नींद में था तो उसने ख्वाब देखा। ख्वाब में उसे कहा गया कि तुमने ताज़ीम का इरादा किया है, ताज़ीम का इजहार करो, ग़िलाफ़ दो। उन्होंने एक कपड़ा लिया जिसका नाम खसफ था और ये बहुत अच्छा कपड़ा था। उसने इस कपड़े से ग़िलाफ़ दिया। अगली रात फिर ख्वाब आया, इससे अच्छा दो। अब अंताइया कपड़े का ग़िलाफ़ दिया। फिर ख्वाब आया, इससे भी अच्छा दो। अब मुआखरा का ग़िलाफ़ दिया। ये तमाम ब्रांड थे, उस वक़्त बहुत अच्छे और बहुत महंगे कपड़े थे जो वो देता रहा। फिर ख्वाब आया, इससे भी अच्छा दो। तो तुब्बा ने अल-मलाअतु का ग़िलाफ़ दिया। फिर ख्वाब में कहा और अच्छा दो। फिर अल-वसाहिल का ग़िलाफ़ दिया, ये भी कपड़े का ब्रांड है। फिर ख्वाब में देखा कि इससे भी अच्छा दो। इस दौर का जो महंगा तरीन कपड़ा था वो अल-वश्यु था।
پھر اس نے الوشیو کا غلاف دیا، اور اس دور میں یہ ریشم کا کپڑا ہوتا تھا اور کلرفل خوبصورت کپڑا تھا، لہٰذا ہر روز ایک نیا غلاف دیتا رہا، خود بھی طواف کرتا رہا، دوسروں نے بھی اس کے ساتھ مل کر جو مسلمان تھے طواف کرتے، دوسرے لوگ بھی دیکھا دیکھی ان کے ساتھ مل کر طواف کیا کرتے۔ یہ اس طرح تبہ اسد الحمیری رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے غلاف کعبہ دیا۔ ایک اور بات بھی سنیں، خانہ کعبہ کا دروازہ بھی تبہ اسد الحمیری نے ہی بنوایا تھا۔ ابن ہشام نے اپنی سیرت میں لکھا ہے کہ وہ پہلا شخص تبہ ہی ہے جس نے دروازہ بنوا کر خانہ کعبہ کو لگایا۔ جگہ تو ہوتی تھی، ایک سے جاتے دوسرے سے نکل جاتے، دو راستے تھے، چوکھٹ بنی تھی، لیکن دروازہ نہیں لگا ہوا تھا۔ تو سب سے پہلے انہوں نے بہترین لکڑی کا دروازہ لگوایا، اور پھر یہ حجاج ابن یوسف کے دور میں دوسرا دروازہ بند کر دیا گیا۔ لیکن آج بھی اگر کبھی غلاف تبدیل کیا جا رہا ہو تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوسرے دروازے کا نشان موجود ہے، اور سب سے پہلے اس دروازے کی چابی بھی تبہ نے ہی بنوائی۔ چابی بنوا کر قبیلہ جرہم کے حوالے کر دی اور کہا کہ اس گھر کا ہر طرح سے خیال رکھنا۔ اب وہ چابی چلتی رہی، قبیلہ جرہم میں سے جو آگے نائب بنتا رہا، چابی چلتی رہی اور آگے سے آگے عبدالدار بن قصی کے پاس آئی، پھر شیبہ بن عثمان بن طلحہ کے پاس پہنچی۔ فتح مکہ کے دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے بنی طلحہ، یہ چابی اپنے پاس ہی رکھو، کوئی ظالم ہی تم سے اسے چھینے گا۔ آج کل یہ چابی سونے کی بنائی جاتی ہے اور یہ 35 سینٹی میٹر لمبی ہوتی ہے۔ اس کے اوپر کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھا ہوتا ہے، اور جو سعودی عرب کا بادشاہ چل رہا ہوتا ہے اس کا نام اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے، قرآنی آیات ہوتی ہیں۔ تو آل سعود نے جب سلطنت عثمانیہ سے بغاوت کر کے سعودی عرب کی گورنمنٹ لے لی، تو اب اس کے بعد سے چابی ہے وہ بدلی جاتی ہے۔ تبہ اسد الحمیری رحمۃ اللہ علیہ نے اس دور کے مسلمانوں سے دین ابراہیمی کی خوب انفارمیشن لی، اور یہ مذہب تبہ کو پسند آ گیا۔ اس نے دین ابراہیمی اختیار کر لیا اور آتش پرستی سے توبہ کر لی۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ تبہ الحمیری رحمۃ اللہ علیہ نے بیت المقدس پر حملے کے وقت ہی دین ابراہیمی کو اختیار کر لیا تھا۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ تبہ جب مختلف علاقوں کو فتح کرتا ہوا فلسطین پہنچا اور وہاں قبضہ کر لیا، تو ایک سچا مسلمان جو دین ابراہیمی پر قائم تھا آیا، تبہ اسد الحمیری سے کہنے لگا، تم آتش پرست ہو، ہم توحید کے قائل ہیں، ہمارا مذہب سچا ہے۔ تبہ نے کہا، تمہارے پاس کیا دلیل ہے کہ تمہارا مذہب سچا ہے؟ تو وہ نوجوان بولا کہ میں توحید کا اقرار کرتے ہوئے اللہ کو ایک مانتے ہوئے آگ سے گزر جاؤں گا، تم میں سے بھی کوئی گزرے اپنی آگ کو معبود مانتے ہوئے، جو بچ گیا اس کا مذہب سچا۔ لو جی، بادشاہ کو چیلنج تھا، آگ جلا دی گئی، سارے جمع ہو گئے۔ اب وہ مسلمان نوجوان آگ کے اندر داخل ہو گیا، اللہ کا نام لے کر، اللہ ایک ہے، کوئی اس کا برابر نہیں، نہ کوئی اس کا شریک ہے، وہ ہر عیب سے پاک ہے، یہ کہتا ہوا وہ گزر گیا، ادھر سے داخل ہوا اور دوسری طرف سے نکل گیا، آگ نے اس کو چھوا تک نہیں۔ پھر تبہ نے اپنے مذہب کے لیڈروں کو آگے بڑھنے کا کہا، جو آگ کو پوجتے تھے، کہ جاؤ آگ میں داخل ہو جاؤ۔ وہ ابھی آگ کے درمیان میں ہی پہنچے تھے کہ جل گئے۔ تبہ اسد الکامل حمیری رحمۃ اللہ علیہ نے مجوسیت چھوڑ کر دین ابراہیمی اختیار کر لیا۔ یہ بات ہوا کے دوش پر لہراتی ہوئی یمن جا پہنچی کہ بادشاہ تبہ نے مذہب تبدیل کر لیا ہے۔ خاندان حمیر تبہ کی آمد کا انتظار کر رہے تھے۔ تبہ نے یہودی علماء کو ساتھ رکھ لیا اور خانہ کعبہ سے روانہ ہو گیا۔ قبیلہ جرہم سے کہا کہ اس عظیم گھر کا خیال رکھنا، تم لوگوں کو اگر کسی قسم کی مدد کی ضرورت ہو تو یمن آ جانا۔ اب مکہ سے روانہ ہو کر تبہ الحمیری رحمۃ اللہ علیہ اب مدینہ پہنچے۔ یہ کھجوروں والی زمین پہ شام کے وقت اس عظیم قافلہ کے ساتھ پہنچ گیا۔ حالانکہ یہ لوگ لڑنے کے لیے آئے تھے، یہ تو جس جگہ سے گزرتے ان پر قبضہ کر لیتے۔ ان لوگوں نے ان کو کھانا پیش کرنا شروع کر دیا۔ بادشاہ کہتا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں، یہ ہمیں کھانا کیوں پیش کر رہے ہیں؟ کیا اس کا ذکر تمہاری کتابوں میں ہے؟
तुब्बा ने उन यहूदियों से पूछा जिनको वो मक्का से अपने साथ ले आया था, अपनी कुतुब में देख कर बताओ। उन्होंने बताया कि हमारी कुतुब में लिखा है जिस जगह ये आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाएंगे, हरम बनाएंगे और फिर यहीं रह जाएंगे, वो यही जगह है। तुब्बा 1 साल मदीना में रहा और ये जो उलमा थे जिनको वो मक्का से अपने साथ ले आया था, ये उस दौर के लोग थे जो सच बोलते थे, मफाद परस्ती नहीं करते थे, बल्कि हजूर का इंतज़ार कर रहे थे। बल्कि कुरान पाक में है कि ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते थे जैसे कि ये अपनी औलादों को पहचानते हैं। ये हजूर का वास्ता देकर फतह हासिल किया करते थे। जब तुब्बा ने वापस जाने का इरादा किया तो वो लोग जो मुसलमान हो गए थे, इसके साथ मक्का से कुछ लोग जो आए थे, वो भी, इन सब लोगों ने, तकरीबन 400 लोगों ने यहीं रहने का इरादा कर लिया। कहा हम तो आगे नहीं जाएंगे, चाहे कत्ल करो या मार डालो। इसकी वजह क्या थी? इसकी वजह ये थी कि जो गुलाम लोग थे, जो उस इलाके के लोग थे, उन्होंने अपनी किताबों में से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी तारीफ़ें सुनाई कि वो सारे दीवाने हो गए। वो खुद दीन इब्राहिमी पे था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र सुन चुका था। बादशाह ने जब देखा कि ये किसी सूरत ना जाएंगे तो बादशाह ने इनके लिए मकानात बनाने का आर्डर दे दिया ताकि जितने अफराद यहाँ रहना चाहते हैं वो यहीं रहें, इनके लिए मकान बना दो। और उसने लोंडियाँ खरीदी और उनको आज़ाद करने के बाद इनके नकामें दी। अब बादशाह अपने सुपरविजन के अंदर मकानात बनवा रहा है। मकानात बने, एक मकान इसने 2 मंजिला बनवाया। कहा इसकी 2 मंजिलें बनाओ। 2 मंजिलें बनाई तो सरदार को बुलाया जो इनमें से बड़ा था। कहा यह मकान आपका है, ऊपर वाली मंजिल उस नबी की है जो आएंगे, वो बुलंद है, बुलंद जगह इनके लिए है, और ये नीचे वाली आपकी मंजिल है। और एक ख़त लिखा हबियरी ज़बान में जिसका तर्जुमा है, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके रब पे ईमान लाता हूँ जो हर शय का रब है, और हर इस हुक्म पे ईमान लाता हूँ जो आप अपने रब की तरफ से लाएंगे। मैं आपके दीन पर हूँ और मैं आपके तरीके पर हूँ। जो भी शरीयत और ईमान की तफसील आप लाएंगे, इन पर भी ईमान लाता हूँ। अगर मेरी ज़िंदगी में आपका ज़हूर हुआ तो खुद हाजिर होऊंगा, और अगर आपका ज़माना ना पा सका तो क़यामत के दिन मेरी शफाअत फरमाइएगा। मुझे याद रखिएगा, मैं आपके ज़हूर से पहले आपकी बात करता हूँ। नीचे अपना नाम लिखा और सोने के पानी से स्टैंप लगाई। ख़त बंद करके एक छोटी डिबिया में रखा, फिर इसको बड़े संदूक में रख के इनको दे दिया और कहा ये तुम्हारे पास मेरी अमानत है। तुम्हारे ख़ानदान का हर फर्द मरने से पहले दूसरे के हवाले करे, यहाँ तक कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक तक पहुँचा दिया जाए। ये ख़त इनकी नस्ल में चलता रहा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो ये ख़त हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास था। हजूर की ऊँटनी वहीं रुकी जहाँ आपने क़याम किया, तो हज़रत अबू अयूब अंसारी ने आपको ऊपर वाली मंजिल दी, क्योंकि इनके ख़ानदान में चला आ रहा था कि ऊपर वाली मंजिल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, हम ऊपर नहीं, नीचे ही ठीक हैं। सामीन, इसकी मज़ीद तफसील आप सीरतुन नबी सीरीज़ इंशाल्लाह उसमें समात फरमाएंगे। तुब्बा को मुल्क से निकले हुए अरसा हो गया था। अभी अजीम फातह की हैसियत से यमन की तरफ रवाना हुआ, मगर वहाँ ख़ानदान हमियर और अराकीन सल्तनत तपे हुए थे कि फातह को क्या हुआ। वो खुद मफतूही हो गया है, अपना दीन छोड़ दिया। बादशाह अजीम फ़ौज, अजीम हुक्मा की जमात और अजीम ख़जाने के साथ जब यमन में दाखिल हुआ तो खुशी और गम की खिचड़ी पकी हुई थी। वहाँ पहुँचते ही फ़ौरन अराकीन सल्तनत ने एतराज़ लाग दिया कि तुमने अपना दीन छोड़ दिया। तुब्बा असद अल हमियरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, लश्कर को आराम करने दो। तुम इस बात के प्रूफ के लिए कि सच्चा कौन है और झूठा कौन, कोई दिन मुकर्रर कर लो, इस दिन में फ़ैसला कर लेंगे। दिन मुकर्रर हो गया। बादशाह ने मुकर्रर दिन में मजमे आम से खिताब किया, सुनो तुम आग पूजते हो, ये तुम्हारा माबूद है तो यकीनन इसे तुम्हारा ख्याल होगा। ख्याल रखना भी चाहिए क्योंकि तुम रोज़ाना इसे पूज रहे हो, इसकी इबादत करते हो। आज इसमें घुस जाओ, बच गए तो तुम सच्चे, और अगर दीन इब्राहिमी का पैरोकार बच गया तो वो सच्चा, और फिर अब तुम्हें इसके खालिक़ कायनात को मानना होगा।
चुनाचा आग जलाई गई जो कद से भी ज़्यादा ऊंची थी। आग के शोले बुलंद किए गए। अब आतिश परस्त हाथ में 2 बुतों को लिए हुए और मंत्र पढ़ते पढ़ते आग के अंदर गया और फौरन ही आग ने उसको जला दिया और उसकी चीखों की आवाज़ आने लगी। अब लोगों ने देखा बारी है तौहीद के मानने वालों की। इस आग में जो मक्का से आदमी साथ चले थे वो अपनी किताब को हाथ में पकड़कर आग में दाखिल हो गए। इस किताब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ थी। वो हाथ में पकड़ी। इसमें अल्लाह ताला की वहदनियत का इकरार था और वो अल्लाह की हम्द करते हुए आगे बढ़ गया क्योंकि इसी की बरकत से इस आग से महफूज रहा। तुब्बा अल-हमयरी की ज़िंदगी तक फिर हुकूमत का मज़हब यानी पूरे मुल्क का मज़हब दीन इब्राहिमी ही रहा, मगर इसके बाद हमयरियों ने मज़हब चेंज कर लिया। फिर इनकी तरफ रसूल आए मगर उन्होंने इनको झुटलाया। इसी जानिब अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इशारा फरमाया, सूरत काफ आयत नंबर 14, हर एक ने झुटलाया है रसूलों को। तो कौम तुब्बा की तरफ भी रसूल आया। रसूल का नाम क्या है ये मालूम ना हो सका और ना ही अल्लाह ताला ने बतलाया, मगर तुब्बा असद अल-हमयरी रहमतुल्लाह अलैहि की फैमिली दीन इब्राहिमी पर ही मरी। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैहि लिखते हैं कि सना में दौरे इस्लाम में एक कब्र ज़ाहिर हुई। इसमें 2 औरतों के सही सालम जिस्म मिले। इनके सरहाने चांदी की एक तख्ती थी जिसमें सोने से लिखा हुआ था कि ये कब्र तुब्बा की बेटियों की है। दोनों का अकीदा था कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। तुब्बा असद अल-हमयरी रहमतुल्लाह अलैहि का वसाल यमन में हुआ और एक इलाका है गैमान और इसी इलाके में बहुत से तबाबिया की कबूर भी हैं। इन्हीं में से तुब्बा असद अल-हमयरी रहमतुल्लाह अलैहि की कब्र भी है। अल्लाह ताला ने हजूर की शफाअत नसीब करे, आमीन। जी तो नाज़रीन और सामाईन, उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो अपने पसंदीदगी का इजहार इस चैनल को लाइक करके और शेयर करके ज़रूर कीजिएगा। आप अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हैं। मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मेरा नाम है साइमा और आप देख रहे हैं सैमकास इस्लामिक स्टोरीज़। मिलती हूँ आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।